कोई डरा हुआ था कि क्या होगा, लेकिन जब फील्ड मार्शल से मुलाकात के बाद डोनाल्ड ट्रंप ने गुफ्तगू की, तो अब वो गुफ्तगू मैं आपको, वैसे तो आपने सुनी ली होगी, लेकिन उसमें कुछ ऐसी चीजें हैं जो अभी तक डिसाइफर नहीं हो पाई। एक एक जुमला उनका नपा तोला था, आपने उन्हें कभी देख के पढ़ते हुए नहीं सुना होगा। वो फिल्मती बोलने वाले बंदे हैं, जो उनके दिल में आता है वो बोल देते हैं, लेकिन कल मुलाकात के बाद एक एक चीज वो देख के बात कर रहे थे, बॉडी लैंग्वेज थोड़ी सी थकी हुई महसूस हो रही थी। ये हम आपको कंप्लीटली डिसाइफर करके बताएंगे कि एक्चुअल मुलाकात में हुआ क्या, और इसके अंदर एक इंटरनल स्टोरी भी है जो मैं आपको लिख के दे सकता हूं कि पूरे मीडिया में अभी तक आपको किसी ने नहीं बताई होगी, वो भी बताएंगे आपको इसी चैप्टर में। तो चॉइस आप आपको किसने कहा कि मैं बताऊंगा वो? आपने कहा था, आपने धोखा दे दिया। अच्छा फर्क, आपके सवाल का जवाब मैं दूंगा, लेकिन उससे पहले जो व्हाइट हाउस की तर्जुमान है करलियन ल्यूट, उसका मैसेज आ गया है, बल्कि उसने ज़ाहिर मीडिया ब्रीफिंग की और उसके अंदर उसने कहा है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है उन्होंने अब 2 हफ्ते दे दिए, 2 हफ्तों में वो फैसला करेंगे कि उन्हें इस सारे सिनेरियो के अंदर जंप इन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, और वो ज़ाहिर मुआहदा करना चाहते हैं, मामलात को समेटना चाहते हैं डोनाल्ड ट्रंप, तो अब उस तरफ जा रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि पाकिस्तान की पहली कामयाबी तो ये होगी, पाकिस्तान ने ज़ाहिर कन्विंस किया फील्ड मार्शल ने डोनाल्ड ट्रंप को कि आप हमें मौका दें, हम राज़ी कर लेंगे ईरान को। तो मुझे लगता है कि इस मुलाकात का पहला नतीजा आ गया है जो ईरान को अब बहुत ज़्यादा फेवर करेगा, और इस दौरान ईरान जो है मुझे लगता है कि वो फटियाँ पकड़ देगा इसकी इसराइल की। ऐसे ही होता है ना, फटियाँ उखेड़नी होती है, फटे चक देगा। मुझे लगता है कि वो चक देगा, और बाकी मामला ज़ाहिर है फिर आगे चल के हम बात भी करेंगे इस पर। अच्छा, इस तरह है कि जो अगर आप पीछे चले जाए ना, तो मियां नवाज शरीफ के दौर में जो उनका आखिरी दौर था, उस वक्त बिल क्लिंटन ने मियां नवाज शरीफ को बुलाया था, और वो बड़ी ज़बरदस्त मीटिंग थी, और उस मीटिंग के अंदर मियां नवाज शरीफ को वाइट हाउस के अंदर ठहराया गया था, और वो 100% जब आप गेस्ट होते हैं, स्टेट गेस्ट होते हैं, तो फिर आपको ये प्रिविलेज दी जाती है, वरना आपको होटल में ठहराया जाता है या दूर ठहराया जाता है या अपना बंदोबस्त खुद किया जाता है। जैसे कि इमरान खान साहब जो थे वो स्टेट गेस्ट थे, लेकिन उनका जो रिहाइश का बंदोबस्त था वो अपना था, यानी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का था, और उनको ये प्रिविलेज नहीं दी गई थी। तो आप ये समझें कि बिल क्लिंटन का दौर जो था, उस वक्त मियां नवाज शरीफ साहब को ये प्रिविलेज दी गई, उनको ये ऑनर किया गया कि उन्हें बाकायदा व्हाइट हाउस के अंदर ठहरा के प्रॉपर 100% स्टेट गेस्ट उनको तस्लीम किया गया था। उसके बाद अब जाके ये आप ये समझें कि 27-28 साल बाद जाके दोबारा ये मौका है कि पाकिस्तान को इज़्ज़त मिली है, और इसके अंदर भी यूनिकनेस ये है कि जो जनरल आसिम मनीर है फील्ड मार्शल, वो ना प्रेसिडेंट है ना ही वो प्राइम मिनिस्टर हैं, वो सिर्फ आर्मी चीफ हैं। तो आर्मी चीफ को इतनी ज़्यादा इज़्ज़त, प्रिविलेज, ऑनर मेरा नहीं ख्याल कि अमेरिका की हिस्ट्री में कभी दी गई हो, पाकिस्तान की 75-76 साल की हिस्ट्री। उसके अलावा भी किसी जनरल को इस तरह से नहीं मिला, इस तरह नहीं मिला कि प्रेसिडेंट जो है वो आर्मी चीफ को मिल रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि फुल कैबिनेट के साथ जब एक प्रेसिडेंट मिल रहा है तो फिर आप आर्मी चीफ को अपने बराबर समझ रहे हैं। तो दूसरा, आज तक मेरी नज़र से नहीं गुजरा, हो सकता है आपकी नज़र से गुजरा हो, कि डोनाल्ड ट्रंप ने किसी के बारे में ये कहा हो कि इट्स ऑनर फॉर मी, कि इनके साथ मुलाकात करना जो है मेरे लिए बड़ा बाइज़्ज़त है। नहीं सुना। और ये उन्होंने आर्मी चीफ के बारे में कहा कि ये मेरे लिए बड़े ऑनर की बात है। तो आप ट्रंप की पर्सनैलिटी को देखें कि जब वो ज़ेलेंस्की जैसे बंदे को, जिसके ऊपर $1 बिलियन लगा दिए अमेरिका ने, और उसको बिठा के कैमरों के सामने बेइज्जत कर देते हैं, या फिर साउथ अफ्रीका के जो प्रेसिडेंट है उसका आप हशर देख लें, वीडियो चला दी जाती है, और उसके बाद उसको बेइज्जत कर दिया जाता है। और उसमें जनरल आसिम मनीर के साथ बाकायदा लंच पे बुलाया गया, और लंच पे बुला के वहाँ उनकी कैबिनेट भी है, फिर उनके सेक्रेटरी ऑफ स्टेट भी हैं, और कुछ सोर्सेज ये कहते हैं, अब ये सोर्सेज की बात है कि वहाँ पे 2 मीटिंग्स हुई, एक जनरल मीटिंग हुई जिसके अंदर बाकी सब लोग भी थे, और उसके बाद एक पर्सनल मीटिंग भी हुई, और वो जो अलग मीटिंग हुई उसमें जनरल आसिम मनीर और जनरल आसिम मलिक साहब जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं और DGISI हैं वो, और दूसरी साइड पे शायद प्रेसिडेंट तो डेफिनेटली थे, या उनके साथ शायद वाइस प्रेसिडेंट थे। तो अब ये दूसरी मीटिंग जो है ना, उसकी अभी कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन ये कुछ सोर्सेज ने कहा है कि दूसरी मीटिंग हुई है। मतलब ये जो 2 घंटे की मीटिंग है, ये एक नहीं, ये 2 मीटिंग्स है। अब ये कहा जाता है, अगेन मैं ये कह रहा हूँ कि ये अभी जब तक गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इसको कंफर्म नहीं करेगी या अमेरिकन गवर्नमेंट इसको कंफर्म नहीं करेगी, तो इसको कंफर्म नहीं समझना चाहिए, लेकिन ये इतलात अब आ रही हैं कि इस टाइप की एक दूसरी मीटिंग भी हुई। तो और उसके बाद जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, तो आप देख लें कोई फुटेज रिलीज नहीं हुई, इससे कोई किसी किस्म की तस्वीर नहीं दी गई, मीडिया के सामने नहीं रखी गई कि अखबारात के अंदर छपे। वैसे हो सकता है ये तस्वीर कल तक आ भी जाए, और क्योंकि मेरा ख्याल है कि तस्वीरें आएंगे, फुटेज भी आएंगे, लेकिन वो गवर्नमेंट ऑफ अमेरिका देगी, वो गवर्नमेंट ऑफ अमेरिका देगी, ठीक। और फिर उसके बाद जब डोनाल्ड ट्रंप ने मीडिया से बात की, तो 2 पॉइंट उनमें बड़े दिलचस्प हैं। एक तो उन्होंने कहा कि जो जनरल आसिम मनीर हैं वो हमसे बेहतर ईरान को समझते हैं, और ये बात उन्होंने कहा कि तस्वीर। दूसरा उन्होंने कहा कि वो जो सूरत हाल है ईरान और इसराइल वाली, उस पर ये भी मुझसे एग्री करते हैं। अब ये जो लफ्ज़ एग्री करना है ना, इसके अंदर वो तरह एक कैच है, और कैच ये है कि आप ये देख लें कि ट्रंप क्या चाहता है। ट्रंप ये चाहता है कि मुआहदा हो जाए, और जो ईरान है वो अपना जो न्यूक्लियर प्लांट है उसको रोल बैक कर दे, या उसको कंट्रोल कर ले, या कुछ और कर दे, ठीक है, ऐसा ही है ना। तो वो मुज़ाकरात करना चाहता है, वो इस मामले को समेटना चाहता है, वो इसको कंट्रोल करना चाहता है। अब वो अगर ये कह रहा है कि एग्री कर रहे हैं ये जनरल आसिम मनीर, तो इसका मतलब ये हुआ कि फिर ये सालसी की तरफ जा रहा है, फिर ये मुज़ाकरात की तरफ जा रहा है, फिर ये मुआहदे की तरफ जा रहा है मामला। और मुझे यूँ लगता है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने, जनरल आसिम मनीर साहब ने ये ऑफर की होगी डोनाल्ड ट्रंप को कि आप हमें मौका दें, हम ईरानियन के साथ बात करके, क्योंकि हम उनको अंडरस्टैंड करते हैं, अच्छी तरह अंडरस्टैंड करते हैं, वो हमें अंडरस्टैंड करते हैं, और वो
وہ ہم پہ ڈیپینڈ بھی بہت کرتے ہیں اور اب رلائے بھی بہت زیادہ کر رہے ہیں. تو آپ ہمیں موقع دیں, جو آپ کی شرائط ہے وہ ہمیں بتائیں اور ہم ان کے ساتھ نیگوشیٹ کر کے پھر دونوں کو ٹیبل پہ لا کے معاملات کو سیٹل کرتے ہیں. آپ اسرائیل کو سنبھالیں, ہم ایران کو سنبھالتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ اس ٹائپ کی کوئی سیٹلمنٹ ہوئی ہوگی, اور اس کا سب سے بڑا ایویڈنس یہ ہے کہ آپ دیکھ لیں پہلے 2-3 گھنٹے بعد ٹرمپ کچھ نہ کچھ ایران کے بارے میں کہتے تھے اور یہ کہتے تھے کہ انکنڈیشنل سرنڈر کریں اور آپ کو پتہ نہیں کہ ہم کیا کر دیں گے اور یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. لیکن جب سے یہ میٹنگ ہوئی اس کے بعد ٹرمپ کی طرف سے کوئی اس ٹائپ کی وارننگ نہیں آئی, بلکہ جب وال اسٹریٹ جرنل کی طرف سے یہ خبر آئی کہ ٹرمپ نے پریزیڈنٹ نے باقاعدہ اجازت دے دی ہے, تیاری کر لی ہے کہ اب وہ کسی وقت بھی اٹیک کر سکتے ہیں اور اٹیک کا آرڈر جاری کر دیا, بس اس کو تھوڑی دیر کے لیے ہولڈ کیا ہوا. انہوں نے کہا کہ اس کو آرڈر کو امپلیمنٹ اس وقت کرنا ہے جب میں آپ کو میسج دوں گا. ٹھیک ہے. اس خبر کا جواب جو ٹرمپ کی طرف سے یہ آیا کہ یہ جانتے ہی نہیں ہے, ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم کیا کرنا چاہتے ہیں, ہماری نیکسٹ موو کیا ہے. اس کا مطلب آرڈر نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ آرڈر نہیں ہے, یا اگر ہے تو اس کو امپلیمنٹ نہیں کرنا چاہ رہا ٹرمپ, اور اس نے پاکستان کو موقع دیا ہے کہ آپ جا کے ایران کے ساتھ معاملہ سیٹل کریں. یہ میرا خیال ہے بہت بڑا کیچ ہے پاکستان کے لیے, اور پاکستان اگر یہ کر جاتا ہے, جو بڑا امکان ہے کہ پاکستان اس وقت اس پوزیشن میں ہے کہ ایران کو سمجھا کے معاملات کو سیٹل کر کے, کیونکہ ایران بھی معاملات کو سیٹل کرنا چاہتے ہیں, یہ ذہن میں رکھیں کہ وہاں پہ 2 گورنمنٹس ہیں. جو پراپر گورنمنٹ ہے, الیکٹڈ گورنمنٹ ہے, وہ چاہتی ہے کہ معاملات سیٹل ہو جائیں. اس وقت جو عراقی صاحب, ان کے عباس عراقی صاحب, وہ تو جنیوا کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, وہاں پہ یورپین یونین کے ساتھ ان کی میٹنگز ہو رہی ہے, اور 3 بڑے ملک ہیں, جرمنی ہے, فرانس ہے, پھر اس کے اندر UK ہے, ان کے تینوں کے وزراء خارجہ آج مل رہے ہیں ان کے ساتھ, اور وہاں پہ پراپر مذاکرات ہو رہے ہیں کہ ایران کو سیٹل کیا جائے, تیار کیا جائے کہ وہ کہیں نہ کہیں گیو اینڈ ٹیک کر کے. اس کا مطلب ہے کہ امریکہ جنگ سے نکلنے کا راستہ ڈھونڈ رہا ہے. نہیں, اس میں دو گورنمنٹس ہیں نا. ایک گورنمنٹ جو ہے وہ الیکٹڈ گورنمنٹ ہے, وہ مذاکرات کر رہی ہے اور معاملات کو سیٹل کرنا چاہتی ہے, اور دوسری گورنمنٹ جو ہے وہ پاسداران کی ہے. یہ جو لڑائی ہو رہی ہے پاسداران کی طرف سے ہو رہی ہے, وہ ان کا سٹانس مختلف ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے, ہم منہ توڑ دیں گے, ہم اسرائیل کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے. تو ایک سائڈ وہ ہے, ایک سائڈ یہ ہے. تو وہ آپ یہ سمجھیں کہ جان بوجھ کے گڈ بوائے بیڈ بوائے والی صورتحال ہے ایران کی طرف سے, اور گورنمنٹ ان کی جو ہے, جو الیکٹڈ گورنمنٹ ہے, وہ واقعی مذاکرات کرنا چاہتی ہے. آیت اللہ صاحب بھی مذاکرات کریں گے, میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں, کیونکہ وہ ایک بڑا کیچ چاہتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ ذرا آنریبل قسم کا طریقہ ہو. ساتھ امریکہ بھی چاہتا ہے کہ آنریبل ایگزٹ ہو وہاں سے, کیونکہ ظاہر ہے وہ سپر پاور ہے, اور اگر سپر پاور اچانک پیچھے ہٹ جاتی ہے تو وہ امریکہ کی ریٹ ختم ہو جائے گی. اور یہ جو آنریبل ایگزٹ ہے وہ میرا خیال ہے پاکستان اس کو دے سکتا ہے, امریکہ کو دے سکتا ہے. تو یہ چیز جو ہے یہ بڑی آبویس ہے, اور ساتھ ساتھ میرا خیال ہے پاکستان کے لیے ایک بڑی عزت کی, پرائڈ کی بات ہے کہ دنیا نے تسلیم کیا. ساتھ ساتھ مودی صاحب جو ہیں, ان کا موڈ دیکھ لیں آپ, ان کے ساتھ کیا وہ آگے چل کے ہم بات بھی کرتے ہیں. یہاں پہ کچھ اور بڑی مزیدار چیزیں ہیں. وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ, بلکہ ایک سوال کیا جا رہا ہے کہ ٹرمپ جنرل عاصم منیر صاحب کو, فیلڈ مارشل کو, وہ بریک فاسٹ پہ بھی بلا سکتے تھے, وہ ان کو ڈنر پہ بھی بلا سکتے تھے, صرف لنچ پہ کیوں بلایا؟ تو اس قسم کے سوال کیے جا رہے ہیں, اور ساتھ ہی جواب دیا جاتا ہے کہ بیکاز امریکہ کے اندر لنچ از ناٹ فری, دیر از نو فری لنچ ان USA. تو کہا جا رہا ہے یہ گیو اینڈ ٹیک ہے, اور اگر پروٹوکول دیا جا رہا ہے تو کوئی اسائنمنٹ بھی ہوگی. لیکن میرا نہیں خیال کہ ایسی کوئی صورتحال ہوگی. وہ پاکستان کی اسٹیٹک پالیسی ہے کہ اس نے ایران کے ساتھ نہیں لڑنا, کیونکہ پہلے افغانستان کے اندر دیکھ لیں صورتحال کس قسم کی ہے, اور وہ بھی پاکستان کو بڑی مجبوری میں جا کے افغانستان کے اندر ٹپکنا پڑا تھا, گرنا پڑا تھا, شامل ہونا پڑا تھا. اور رشیا اگر آگے نہ آتا تو پاکستان کبھی بھی یہ حرکت نہ کرتا, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب رشیا آپ کے بارڈر پہ آ جائے تو نیکسٹ وہ پاکستان آئے گا نا جی, تو اپنی ایگزسٹنس کے لیے پاکستان کو لڑنا پڑا. ویسے اس سے پہلے جب تک رشیا وہاں پہ نہیں آیا تھا اور اس نے وہاں پہ کلا کما نہیں کیا تھا پوری اسٹیبلشمنٹ کا افغانستان کے اندر, اور پاکستان کے لیے تھریٹ اس نے کریٹ نہیں کی, تو پاکستان خاموش تھا. اب ایران جو ہے وہ نہیں چاہے گا پاکستان کبھی بھی کہ وہاں پہ اسرائیل آ کے بیٹھے, یا اسرائیل بیکڈ وہاں پہ گورنمنٹ ہو, وہاں پہ رضا پہلوی کی فیملی جو دوبارہ واپس آ جائے. اور پاکستان یہ بھی نہیں چاہے گا کہ اس کے اوپر بمباری ہو اور ایران کے اندر ایک انسانی المیہ جنم لے. تو پاکستان اس معاملے کو بڑا کنٹرول کر سکتا ہے, اور اس وقت پاکستان کی پوزیشن یہ ہے کہ ایران جو ہے وہ تشکر پاکستان کے نعرے لگا رہا ہے, اور پاکستان کے بہت قریب ہے. اور اسپیشلی جو انڈیا نے ان کو ڈس پہنچائی ہے, جو انڈیا نے ان کے ساتھ دھوکہ کیا, اس کے بعد تو پاکستان ایران کے بہت ہی قریب ہے, اور ایران سمجھ رہا ہے کہ پاکستان اس سے بڑا مضبوط کنٹری ہے. اور ساتھ جو امریکہ ہے وہ بھی پاکستان کو اس وقت اپنا دسترخوان بچھا کے دروازے کھول کے بیٹھا ہوا ہے. اور ٹرمپ جو ہے پہلی مرتبہ میں نے دیکھا کہ وہ پیپر پڑھ رہے تھے, اور ایک لفظ بھی اس نے اضافی نہیں بولا کسی قسم کا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ معاملہ خراب ہو جائے. ٹھیک ہے, انڈیا کی طرف سے حالانکہ ٹرمپ کے نیچر کے اگینسٹ ہے, یہ مکمل انگیجڈ ہے, کیونکہ وہ نان سیریس آدمی ہے, وہ کچھ بھی کر سکتا ہے, کچھ بھی کہہ سکتا ہے. میں ٹائٹ کر سکتا تھا پاکستان کو, نہ ہوتا تو کیمرے لگا کے وزٹ کو اوپن کر دیتا, لیکن اس نے ایسا نہیں کیا. تو اتنی عزت جو ہے وہ ٹرمپ نے, مجھے نہیں لگتا کسی اور کو دی ہو آج تک. تو پاکستان کے لیے بڑا اچھا ہے اور بڑا کیش ہے, اور مجھے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں پاکستان کے دن اور اچھے ہو جائیں گے انشاءاللہ. صاحب آپ نے جو بات کی اس کے اندر بہت وزن نظر آتا ہے. آپ یہ دیکھیے کہ ایک سائڈ پہ وہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان ایران پہ اس کے ساتھ جو ہو رہا ہے اس پہ پاکستان خوش نہیں ہے, دوسری سائڈ پہ ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ ہم دونوں ایگری ہیں ایک ہی چیز